बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद के। पाकिस्तान में तकरीबन 88 के बाद 88 में पहली बार मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हुकूमत में आई। उसके बाद 90-91 में मियाँ नवाज शरीफ आए और फिर इनकी बारियाँ लगी रहीं 1999 तक। 1999 से 2008 के आफ में मिड तक जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत रही, जो कि पाकिस्तान की तारीख में लोग कहते हैं कि सबसे ज़्यादा पावरफुल हुकूमत थी। फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई। उन्होंने अपने पहली दफ़ा पाकिस्तान की हिस्ट्री में 5 साल पूरे किए। फिर 2013 के इलेक्शन में मियाँ नवाज शरीफ की हुकूमत आई। उन्होंने फिर से उनकी पार्टी ने 5 साल पूरे किए, गो के नवाज शरीफ 4 साल के बाद नाअहल हो चुके थे। उसके बाद 2018 में इमरान खान की हुकूमत आई। तो इमरान खान की हुकूमत को हमारी जो पुरानी साबका रवायात हैं उनके हिसाब से ख़त्म कर दिया गया तकरीबन 3.5 साल में। तो ये कुल मिलाकर कोई 90 से लेकर अगर अभी तक देखें तो 32 साल बनते हैं। तो कहने का मकसद ये है, जो पाकिस्तान किसी वक्त एशियन टाइगर था, जो पाकिस्तान पूरी दुनिया की नज़रों में था और पूरी दुनिया तारीफ़ करती थी कि पाकिस्तान बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहा है और पाकिस्तानी लोग बहुत ज़्यादा ज़हीन और बाअखलाक लोग हैं, पढ़े लिखे तमीज़दार लोग हैं। आप भी सुनते रहे होंगे अपने बचपन में कि पाकिस्तानी जहाँ भी जाते हैं लोग इनकी इज़्ज़त करते हैं। मैंने भी अपने बचपन में यही सब कुछ सुना था, लेकिन जब मुझे खुद सऊदी अरेबिया जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ या फिर और ऐसे आगे पीछे जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ तो पता लगा कि अब पाकिस्तानियों की वो इज़्ज़त नहीं रही, बल्कि अब तो बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका, नेपाल वो हमसे ज़्यादा आगे निकल चुके हैं। नेपाल और फ़िलिपाइन के साथ तो हमारा कोई मुकाबला ही नहीं है। तो ये सारे हमसे बहुत आगे निकल गए, मईशत में भी, इज़्ज़त में भी। तो हम जो एशियन टाइगर थे, एशिया की उभरती हुई मईशत, तो वो आज इन सब ममालिक में सबसे पीछे, ये किसी वक्त सबसे आगे होती थी। तो इस बीच में जब पाकिस्तान का सही मानों में बेड़ा गर्क होना शुरू हुआ, तो उस बीच में यही हमारे नवाज शरीफ, बेनज़ीर, जरदारी, परवेज़ मुशर्रफ, ये सारी इन्हीं की हुकूमतें थी। फिर इसका मुवाजना एक और चीज़ से करते हैं, बांग्लादेश, जिसने अभी पिछले दिनों पाकिस्तान को इमदाद भेजी है सैलाब के लिए। आप यकीन माने वो हमारे भाई हैं, इसमें कोई भी शक नहीं। लेकिन यकीन माने दुख इस बात का हुआ, ये नहीं हुआ कि हम उनसे इमदाद लेते हुए शर्म आनी चाहिए, नहीं, हम भी किसी वक्त उनकी बड़ी मदद करते रहे हैं। लेकिन दुख इस बात का है कि जो मुल्क लोगों को कर्ज देने वाला था, दूसरे मुल्कों की इमदाद करने वाला था, 70 तक पाकिस्तान दूसरे ममालिक को कर्ज देता था, जिसमें सऊदी अरेबिया, UAE, जर्मनी तक जैसे ममालिक भी थे जिनको हमने कर्ज दिया था। तो वो पाकिस्तान इतना नीचे गिर गया कि बांग्लादेश जैसा मुल्क हमें कर्जा देगा, ये डूब मरने का मकाम था पाकिस्तानियों के लिए। लेकिन जहाँ बेगर्स कांट बी चूजर्स का नारा हो, वो भी मौजूदा प्राइम मिनिस्टर के मुंह से, तो फिर उस मुल्क की इज्जत कहाँ से रहेगी। बांग्लादेश में कमोबेश 90-91 की दहाई में पहली बार खालिदा ज़िया की हुकूमत बनी, 5 साल उन्होंने पूरे किए। फिर शेख हसीना वाजिद की 5 साल की हुकूमत, फिर 5 साल खालिदा ज़िया की हुकूमत, फिर तकरीबन अब 13 साल से मुसलसल शेख हसीना वाजिद की हुकूमत चल रही है। ये भी कुल मिलाकर कोई 28-30 साल बनते। जो बांग्लादेश 71 तक सैलाब ज़दा, भूखा, नंगा, काले लोगों पर मुश्तमिल, जिसको ये मैं नहीं कह रहा, ये हमारे ये जो बड़े बड़े जागीरदार हैं, जो हमारे मुल्क के हुक्मरान हैं, जिन्होंने इस मुल्क को 2 टुकड़े किया, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। वो हमें पाकिस्तानियों को यही कहते होते थे कि वो भूखे नंगों का देश है, इसलिए अच्छा हुआ वो हमसे अलग हुआ। लेकिन मैं कभी भी इस चीज़ को सही नहीं समझता। जो वो हादसा और सान्या हुआ वो बहुत बुरा हुआ और बहुत ज़्यादा गलत फहमियाँ फैलाई गई। जिस तरह हमें कहा गया कि अच्छा हुआ उनसे जान छूटी, तो जो 71 में, जो मुल्क, जो देश 71 में बिल्कुल ज़ीरो था, और 71 में पाकिस्तान
خوشی سے کہہ رہا تھا کہ جان چھوٹی، وہ تو ویسے ہم پہ بوجھ تھے، جو بوجھ تھا وہ بوجھ آج آپ کو امداد دے رہا ہے، اور جو اس وقت چودھری بنا ہوا تھا وہ آج ایک عام سا کمی مزارہ بنا ہوا ہے۔ پاکستان کی یہ حالت ہو چکی ہے کہ اب ہم قرضہ مانگتے ہیں، لوگ قرضہ نہیں دیتے، اب ہم امداد پر آ گئے، لوگ ترس کھا کر ہمیں بھیک دیتے ہیں۔ تو کرسی لینے سے پہلے ہی ہمارے موجودہ وزیر اعظم نے صاف کہہ دیا تھا کہ ہم بیکاری ہیں، وی آر بیگرز۔ جب آپ بیکاری ہیں تو پھر آپ نے کیسے سوچ لیا کہ آپ حکومت میں آئیں گے تو لوگ یا آئی ایم ایف آپ کو قرضہ دے گا؟ آپ کو قرضہ نہیں مل سکتا، آپ کو بھیک ملے گی۔ اور یہی میں بات کہہ رہا ہوں کہ بھیک کن کن سے آپ لے رہے ہیں؟ جن کو آپ نے ٹھکرایا تھا۔ فرق دیکھیں، پاکستان میں مردوں کی حکومت رہی، انہوں نے پاکستان کو ڈبو دیا۔ پاکستان میں ایمانداروں کی حکومت تھی، انہوں نے ملک کو ڈبو دیا۔ پاکستان میں تجربہ کاروں کی حکومت تھی، انہوں نے ملک کو ڈبو دیا۔ پاکستان میں نمبر 1 لوگوں کی حکومت تھی، انہوں نے بھی ملک کو ڈبو دیا۔ پاکستان میں خوبصورت اور ایماندار اور اونچے قد والوں کی، خوبصورت پڑھے لکھے لوگوں کی حکومت تھی، انہوں نے ملک کو ڈبو دیا۔ بنگلہ دیش میں اتنا ہی عرصہ 30 سال عورتوں نے حکومت کی، انہوں نے بنگلہ دیش کو زیرو سے لے کر کہاں پہنچا دیا۔ بنگلہ دیش آج آپ کو بھیک دے رہا ہے۔ مجھے اس بات کا دکھ نہیں، بنگلہ دیش والے ہمارے بھائی ہیں، مجھے اس بات کا دکھ ہے کہ ہم بجائے بڑا بھائی ہونے کی ان کی مدد کرتے ہیں، ہم اپنے چھوٹے بھائی سے مدد لے رہے ہیں۔ یہ میں مدد کہہ رہا ہوں، لیکن ہمارے وزیر اعظم کے لیے یہ بھیک ہے، اور یہ خوشی سے قبول کریں گے۔ کیوں؟ کل انہوں نے عمران خان صاحب کو تانے مارے تھے کہ وہ چندے کے پیسے لیتا ہے، آج خود بیکاری بن چکے۔ میرا اللہ ہر اس بندے کو جو بڑے بول بولتا ہے اس کو ایسے ذلیل و رسوا کرتا ہے۔ صرف اتنا دیکھ لیں، 30 سال ہمارے یہاں شیروں کی حکومت تھی، 30 سال ہمارے یہاں ایمانداروں کی حکومت، اور 30 سال بنگلہ دیش میں عورتوں کی حکومت تھی۔ تو عورتوں نے اپنے ملک کو کہاں سے زیرو سے آسمان کی بلندیوں پر پہنچا دیا، اور ہمارے ہاں وہ جو شیر ہیں، وہ جو ایماندار ہیں، وہ جو اس ملک کے مخلص ہیں، وہ جن کے دل میں عوام کا غم کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے، انہوں نے آسمان سے ہمیں زیرو پر لا کر پٹخ دیا۔ اور نہ صرف اس بات پر شرمندہ نہیں ہے، اس بات پر وہ شرمندہ نہیں ہے، الٹا ہم سے کہہ رہے ہیں کہ آپ پر اللہ کا عذاب آیا۔ یہ کیسا اللہ کا عذاب ہے جو صرف عوام پر آتا ہے، آپ پر نہیں آتا؟ اللہ کا عذاب جس دن پاکستان میں آیا، سب سے پہلے شروع ہی آپ سے ہوگا۔ کیوں؟ کہ آپ لوگوں میں نہ انسانیت ہے، نہ انصاف ہے، نہ ایمانداری ہے، نہ آپ کے دل میں کسی کا رحم ہے، اور جس طرح کی حرکتیں ہیں آپ کی، جس دن اللہ تعالیٰ کی لاٹھی چلی تو آپ یہاں زمین پہ نظر نہیں آئیں گے۔ ہنستا بستا میرا پیارا ملک تھا، ہنستا بستا میرا پیارا وطن تھا، اس کو ایسا انہوں نے اجاڑ کر رکھ دیا، ایسا اجاڑ کر رکھ دیا کہ خدا کی پناہ۔ اس کے آگے میں اور بول نہیں سکوں گا، بہت شدید تکلیف ہے، بہت شدید غصہ ہے، نہیں بول پاؤں گا۔ لیکن آپ سمجھیے گا کہ 30 سال عورتوں نے بھی حکومت کی، اور ہمارے ہاں کے 30 سال مردوں نے بھی حکومت کی۔ عورتیں ان مردوں سے آگے نکل گئی، یہ عورتوں سے بدتر ہیں۔ اس لیے پاکستان میں جو آج کل فساد ہے وہ عورتوں کی طرح ہی ان کا رونا پیٹنا اور بین کرنا ہے۔ ان 30 سالوں میں یہی ہم پر مسلط ہے جنہوں نے ہمیں زیرو کیا، اور اسی 30 سال میں بنگلہ دیش میں عورتیں تھیں جنہوں نے زیرو سے ہیرو بنا دیا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔